4 साल बाद कैंडी का मैदान पाकिस्तान और इंडिया होंगे आमने सामने। एक तरफ बैटिंग होगी तो एक तरफ बॉलिंग होगी। पाकिस्तान की जानिब से अगर बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान जो है वो रंग जमाएंगे, विकेट पर स्टे करेंगे, तो दूसरी जानिब उनको सामना होगा कोहली का। विराट कोहली जो दुनिया के माने हुए बैट्समैन है। एक तरफ कुलदीप यादव हैं, मोहम्मद शामी हैं और बुमराह, तो दूसरी जानिब हैं हारिस रऊफ, नसीम शाह और किंग ऑफ द किंग्स शाहीन शाह अफरीदी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू जायज़ा पर मैं हूं आपका अपना मेज़बान डॉक्टर फैसल जहां। और जनाब इस वक्त जो है वो जुनून, क्रिकेट का जुनून जो है वो सर चढ़ के बोल रहा है। इसका जादू जो है वो हर तरफ नज़र आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया 2 दफ़ा इस साल में वनडे इंटरनेशनल में टाकरा होने जा रहा है, एशिया कप में और वर्ल्ड कप में। और जनाब एशिया कप में जब टाकरा होगा 2 सितंबर को मैदान सजेगा कैंडी श्रीलंका में। और ये मैदान जो सजने जा रहा है पाकिस्तान भारत के माबैन, ये होगा 4 साल बाद। इससे कबल जो है वो जून 2019 वर्ल्ड कप के मैच में पाकिस्तान और इंडिया का सामना हुआ था, जिसमें कि भारत का पल्ला भारी रहा और 89 रन से जो है वो 89 रन से शिकस्त दी पाकिस्तान को। और उसके बाद आज 4 साल बाद जो है 2 सितंबर को ये मैदान दोबारा सजने जा रहा है। 4 साल बाद वनडे इंटरनेशनल में दोनों टीमें टकराएंगी। T20 में इससे कबल टकरा चुकी हैं, लेकिन वनडे इंटरनेशनल में मुकाबला होगा 4 साल बाद। आज हम जायजा लेंगे दोनों टीमों का कि किसका पल्ला भारी है, कौन किसको कहां पर चित कर चुका है, कौन किसको जेर कर चुका है। और इसके अलावा देखेंगे, खिलाड़ियों का मवाजना करेंगे कि कौन सा खिलाड़ी किस तरह भारत के खिलाफ परफॉर्म करता है, भारत का कौन सा खिलाड़ी पाकिस्तान के खिलाफ कैसे खेलता रहा है, और ओवरऑल इन खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस क्या रही है। पहले हम जायजा लेते हैं टीम्स के माबेन। दोनों टीमों का अब तक 132 दफा सामना हुआ है वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में, जिसमें 55 टाइम जो है वो इंडिया ने बाजी जीती, जबकि 73 दफा पाकिस्तान ने इंडिया को चारों शानों चित्त करके मैदान मार लिया। जबकि 4 मैचेस ऐसे हुए जिनमें के मुकाबला टाई हुआ या किसी भी सूरत में उसका फैसला ना हो सका। इसी तरह अगर हम बात करते हैं एशिया कप के हवाले से कि एशिया कप में अब तक इन दोनों टीमों का क्या आपस में मवाजना किया जाए, तो दोनों टीमें अब तक 17 टाइम्स टकरा चुकी हैं। इनमें से 9 दफा भारत का पल्ला भारी रहा और मैच जीतने में कामयाब हुआ, जबकि 7 दफा ग्रीन शर्ट्स ने ये बाजी जीती और 1 दफा रिजल्ट जो है वो नहीं आ सका सामने। इस तरह अगर एशिया कप में देखें तो पल्ला भारत का भारी है। लेकिन अगर हम इस तजिए से हट कर देखते हैं तो दोनों टीमों के जो आखिरी 10 मैच हैं, इनका अगर हम रिजल्ट देखते हैं कि अब तक जो है वो मैचेस जो है वो किस सूरत में खेले गए और इसका क्या रिजल्ट रहा, तो आखिरी 10 मैचों में जो है वो ब्लू शर्ट्स इंडिया की जो है वो 7 दफा उन्होंने ये मैचेस जीते 10 में से, और सिर्फ 3 दफा पाकिस्तान जो है वो मैच जीत सका। इस तरह अगर हम ओवरऑल देखें तो पाकिस्तान का पल्ला जरूर भारत पर भारी रहा है, लेकिन अगर हम रिसेंट एनालिसिस करते हैं और करीब 3 मैचेस के रिजल्ट्स को देखते हैं तो भारत जो है वो 10 में से 7 मैच जीतकर बड़ी बाजी के साथ आगे निकलता हुआ नजर आता है। इसी तरह अगर हम आखिरी 5 मैचेस का जायजा लें तो 5 में से 4 भारत ने जीते, जबकि अगर 3 आखिरी मैचेस का जायजा लें तो आखिरी तीनों मैचेस जो है वनडे इंटरनेशनल जो पाकिस्तान भारत के माबैन खेले गए, तीनों में भारत ने बाजी जीती। इस तरह आखिरी मैचेस में पाकिस्तान की पोजीशन कोई ज्यादा मजबूत नजर नहीं आती, इसलिए पाकिस्तान को बहुत सोच समझकर और बहुत ही मजबूत स्ट्रेटजी के साथ जो है मैदान में उतरना पड़ेगा, ताकि वो जहां पर विराट कोहली और शर्मा जैसे बैट्समैन को काबू करने में कामयाब हों, वहीं पर उनको जो उनकी बॉलिंग स्क्वाड है उनको भी काबू करना पड़ेगा। बुमराह जैसा बॉलर उनके पास मौजूद है जो कि किसी वक्त भी मैच का पांसा पलट सकता है। अब हम जायजा लेते हैं दोनों टीमों के माबैन जो टीमें बनाई गई हैं, जो स्क्वाड मुंतखब किया जा रहा है, जो सामने आ रहा है, उनमें उन खिलाड़ियों का आपस में मवाजना करते हैं जो मैच 2 सितंबर को खेला जाएगा कैंडी श्रीलंका में। अगर हम देखते हैं इंडिया की जानिब, तो इंडिया के जो 2 ओपनर्स हैं रोहित शर्मा और शुभमन गिल, जी इन दोनों का जो है वो वर्ल्ड रैंकिंग में ICC ODI वर्ल्ड रैंकिंग में इनका
ٹاپ 10 میں کے دونوں بیٹسمین شامل ہیں. روہت شرما کی اس وقت جو ہے وہ 10ویں نمبر پر ہیں دنیا میں او ڈی آئی میں, جبکہ شبمان گل جو ہے اس وقت 5ویں نمبر پر ہیں, اور بڑے کم وقت میں انہوں نے اپنے آپ کو منوایا ہے اور بہت آگے بڑھے ہیں. لیکن دوسری جانب اگر ہم دیکھتے ہیں پاکستان کی اوپننگ اسکواڈ کی جانب تو امیزنگ پرفارمنس, کیونکہ پاکستان کے اس وقت کے جو بیٹسمین اوپنرز ہیں وہ انتہائی فارم میں ہیں, اور ان کی فارم کا اندازہ یہاں سے لگایا جا سکتا ہے کہ امام الحق پاکستان ٹیم کو اوپننگ کریں گے. ان کا ورلڈ رینکنگ میں نمبر 4 ہے, او ڈی آئی ورلڈ رینکنگ میں 4تھے نمبر پر دنیا میں ہے, جبکہ فخر زمان کا نہ صرف 3را نمبر ہے, 3rd نمبر پر ہے دنیا بھر میں او ڈی آئی بیٹنگ میں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بڑا جو ایج ہے وہ یہ کہ بھارت کے خلاف ان کا ریکارڈ بہت ہی شاندار ہے, اور ہمیشہ انہوں نے انتہائی بہترین پرفارمنس دیتے ہوئے بھارت کے خلاف اپنے بلے سے رنز کا جو ایک بہت بڑا پہاڑ اگلا. تو اب ہم دیکھتے ہیں, جائزہ لیتے ہیں ان چاروں بیٹسمینوں کے, ان چاروں اوپنرز کے جو ان کا ریکارڈ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. تو شرما کی اگر ہم بات کرتے ہیں, شرما نے اب تک 244 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلے ہیں, جس میں 9837 رنز انہوں نے سکور کیے ہیں. ان کی ایوریج ہے 48.7, 48.7 پر اننگز کے حساب سے انہوں نے سکور کیا, جبکہ ان کا اسٹرائک ریٹ 90 کا اسٹرائک ریٹ ہے. دوسری جانب ان کا ساتھ دیں گے جناب جو شبمن گل ہیں, اور گل جو ہیں انہوں نے صرف 26 ون ڈے انٹرنیشنل ابھی تک کھیلے ہیں, لیکن ان 26 میچوں کے ساتھ انہوں نے دنیا کی 5ویں پوزیشن پر قبضہ جما لیا ہے, اور 1352 رنز انہوں نے سکور کیے ہیں. 61.5 پر اننگز ان کی ایوریج ہے, جبکہ 104 کا تیز اسٹرائک ریٹ بھی یہ رکھتے ہیں, جو کہ ایک بہت ہی خطرناک بیٹسمین کی علامت ہے. ان کو کنٹرول کرنے کے لیے خاص طور پر زور لگانا پڑے گا جناب نسیم شاہ کو, اور خاص طور پہ شاہین شاہ افریدی کو, کیونکہ سینئر پارٹنر ہونے کے ناطے پہلا ان کا ڈیوٹی ہے ان کی یہ. دوسری جانب امام الحق پاکستان کی اوپننگ سنبھالیں گے. 59 میچز میں اب تک یہ انٹرنیشنل لیول پہ ون ڈے میں پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں. 59 میچوں میں 2719 2719 رنز انہوں نے سکور کیے ہیں. ایوریج ان کی پر اننگز ہے 51.3, 51.3, جبکہ اسٹرائک ریٹ جو ہے وہ 83 کا جو اسٹرائک ریٹ ہے ان کا ہے. جبکہ دوسری جانب فخر زمان 70 میچز کے ساتھ 3148 رنز اب تک سکور کر چکے ہیں. 48.4 کی اوسط کے ساتھ یہ ایک اننگز کھیلتے ہیں, جبکہ 93.3 93.3 جو ہے وہ ان کا جو اسٹرائک ریٹ ہے, جو کہ بڑا شاندار ہے, اچھا ہے. دوسری جانب اگر ہم آگے بڑھتے ہیں, مڈل آرڈر کی بات کرتے ہیں, تو مڈل آرڈر میں انڈیا کی ریڑھ کی ہڈی جو کرکٹ ٹیم کی ہے, اور وہ ہیں وراٹ کوہلی, جو کہ اس وقت دنیا میں بیٹنگ ریٹنگ میں اگر دیکھتے ہیں تو آئی سی سی ریٹنگ کے مطابق یہ 8ویں نمبر پر ہیں. لیکن اس 8ویں نمبر کو دیکھنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے, یہ اپنی مثال آپ ہیں. یہ ایک ایسا پلیئر ہے کہ جس کی ریٹنگ بعد میں میٹر کرتی ہے. یہ ایسا پلیئر ہے جس نے دنیا میں اپنے آپ کو منوایا ہے, دنیا میں ایک سکہ چلتا ہے اس کے نام کا. جی وراٹ کوہلی, جنہوں نے 275 میچز میں 12898 رنز جو ہیں وہ سکور کیے. 57.3 57.3 پر اننگز ان کی ایوریج ہے, اور 93.6 ان کا اسٹرائک ریٹ ہے. یہ یقیناً دنیا کے خطرناک ترین بیٹسمین مانے جائیں گے. ان کے ساتھ دیں گے, اس کے ساتھ ان کے بعد آئیں گے لوکیش راہل جو ہیں انہوں نے 54 میچز اب تک کھیلے ہیں. 1986 رنز 1986 انہوں نے رنز کیے ہیں. 45.1 ان کی پر اننگز کی ایوریج ہے, جبکہ 86.6 کی جو اسٹرائک ریٹ ہے اس کے ساتھ یہ بیٹنگ کرتے ہیں. لہٰذا یہ مڈل آرڈر بھی یقینی طور پر بہت ہی ورلڈ کلاس, اور وراٹ کوہلی کی موجودگی جو ہے وہ مین جو میں کہوں گا کہ انڈیا کی بیک بون ہے. انڈیا کی ٹیم کے لیے انتہائی اہم ترین کھلاڑی ہیں, اور ان کی سینئرٹی سے بھی فائدہ, ایکسپیرینس سے فائدہ ہمیشہ بھارت اٹھاتا ہوا نظر آتا ہے. دوسری جانب ان دونوں کھلاڑیوں کے ٹکر پہ اگر ہمارے پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں تو نو ڈاؤٹ دنیا مانتی ہے بابر اعظم محمد رضوان کو, کہ بابر اعظم جو کہ اس وقت ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ ریٹنگ میں نمبر 1 پر موجود ہیں, اس وقت او ڈی آئی کرکٹ ریٹنگ میں نمبر 1 پہ, پہلے نمبر پہ دنیا کے کھلاڑی ہیں. 100 میچز ون ڈے کے مکمل اب تک وہ کھیل چکے ہیں. 5089 جو رنز ہیں وہ اب تک سکور کر چکے ہیں. 59.2 ان کا جو ہے وہ پر اننگز جو ہے وہ ان کی ایوریج ہے, جبکہ ان کا اسٹرائک ریٹ 89.2 ہے. یقیناً ایک ورلڈ کلاس پلیئر, 60 رنز تقریباً پر اننگز کھیلتے ہیں. دوسری جانب ان کا ساتھ دیتے ہیں جس کو کون نہیں مانتا,
دنیا بھر میں ان کا سکہ چلتا ہے، نہ صرف وکٹ کیپنگ میں بلکہ ساتھ ہی ان کا بہترین سکہ مانا جاتا ہے۔ بیٹنگ میں بھی انہوں نے اپنے آپ کو بہت بنوایا، 57 اننگز کھیلی ہیں اب تک محمد رضوان نے، اور محمد رضوان نے سکور کیا ہے 1408، 1408 سکور کیا ہے، 34.3 کی ایوریج سے اننگز کھیلتے ہیں، جبکہ 88.2 جو ہے وہ ان کا اسٹرائک ریٹ ہے ان کا اب تک جو ہے ون ڈے انٹرنیشنل میں۔ اس کے بعد اگر ہم لوور مڈل آرڈر کی بات کرتے ہیں تو بھارت کی جانب سے ہاردک پانڈیا، سوریا کمار یادو اور رویندر جڈیجا ایک ایسی زبردست قسم کی لوور مڈل آرڈر ہے کہ جو شاید دنیا کی کسی کرکٹ ٹیم میں موجود نہیں ہے، کیونکہ انڈیا دو معاملات میں مانا جاتا ہے، ایک میچ فنشنگ میں اور نمبر 2 سب سے بڑی جو بات ہے وہ میچ کی رنز چیزنگ میں۔ تو رنز چیزنگ جب بھی کرنے کا موقع ملا بھارت کو، ان 3 کھلاڑیوں نے نچلے نمبروں پر آتے ہوئے نمبر 5، 6 اور 7 پر آ کر بھارت کو فتوحات دلوائیں، اور ان تینوں کھلاڑیوں کو اگر ہم ریکارڈ جانتے ہیں تو ہاردک پانڈیا اب تک 76 میچز جو ہیں وہ ون ڈے انٹرنیشنل کھیل چکے ہیں، 1596 انہوں نے اب تک رنز کیے ہیں، 31.9 پر اننگز ان کی ایوریج ہے، جبکہ 111.2 کی فاسٹسٹ ان کا اسٹرائک ریٹ ہے، تیزی ان کی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، جس وجہ سے اس کے علاوہ یہ بالنگ بھی کرتے ہیں، اب تک انٹرنیشنل کرکٹ میں 73 وکٹس بھی لے چکے ہیں۔ تو آل راؤنڈر کی حیثیت سے ہاردک پانڈیا بھارت کی ٹیم میں انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ دوسری جانب سوریا کمار یادو جو ہیں، انہوں نے اب تک 25 ون ڈے انٹرنیشنل کھیلے ہیں، جس میں 476 رنز اب تک انہوں نے سکور کیے ہیں، 23.8 کی جو ان کی ایوریج ہے پر اننگز، اور 100.4 100 سے اوپر کی ان کی اسٹرائک ریٹ ہے، جو کہ انتہائی تیزی کی جانب بڑھتی ہے، یعنی کہ ان کے جو انڈیا کے نچلے نمبروں پر آنے والے جو بیٹسمین ہیں یہ تیز بھی کھیلتے ہیں اور میچ فنشنگ بھی کرتے ہیں اور چیزنگ میں ایکسپرٹس ہیں۔ اور 3rd نمبر پہ ہے رویندر جڈیجا نے 176 جو ہے وہ اننگز کے لیے 2552 رنز اب تک سکور کیے، 32.7 کی ایوریج سے یہ ہر میچ میں سکور کرتے آئے ہیں، اور 84.8 84.8 ان کی جو ہے وہ اسٹرائک ریٹ ہے۔ یہ نہ صرف ایک اچھے بیٹسمین ہیں بلکہ ایک لیفٹ آرم لیگ اسپنر ہونے کے ناطے انہوں نے 194 جڈیجا نے 194 ون ڈے انٹرنیشنل وکٹس بھی حاصل کی ہیں۔ تو یہ 3 وہ بیٹسمین ہیں جو لوور مڈل آرڈر پر آ کر بھارت کی ٹیم کو کسی بھی وقت سہارا دے سکتے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کی اگر ہم لوور مڈل آرڈر کی 5، 6 اور 7 نمبر کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں افتخار احمد، جنہوں نے چند ہی دنوں میں اپنے نام کا سکہ منوایا، اب تک 12 ون ڈے انٹرنیشنل جو ہیں وہ کھیل چکے ہیں، 246 انہوں نے اب تک رنز سکور کیے ہیں، پر اننگز ان کی جو ایوریج ہے وہ 41.0 ہے، اور اس کے علاوہ 101.7 101.7 کی تیز جو رفتار جو بیٹنگ ہے یہ کرتے ہیں، جو کہ لوور مڈل آرڈر کے لیے انتہائی سوٹیبل ہے، فروٹفل ہے، فائدہ دے سکتی ہے، جتوانے میں کردار ادا کر سکتی ہے۔ مرجے ہوئے بیٹسمین ہے، لیکن ابھی تک چونکہ بہت زیادہ ون ڈے انٹرنیشنل میں کرکٹ کا تجربہ زیادہ نہیں ہے، لیکن ان سے بہت ساری توقعات پاکستان کو اور عوام کو ان کے ساتھ بندھی ہوئی ہے۔ دوسری جانب ایک نوجوان سلمان علی آغا، جنہوں نے 11 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں ہی اپنے آپ کو منوا لیا، بہت ہی خوبصورت انداز میں منوایا انہوں نے، 11 میچز میں 337 رنز اب تک انہوں نے سکور کیے ہیں، 48 کی پر اننگز ان کی ایوریج ہے، جبکہ 108.7 کی تیز رفتار بیٹنگ یہ اسٹرائک ریٹ کے ساتھ کرتے ہیں، جو اس کے ساتھ ساتھ یہ تیز رفتار بیٹسمین اور اچھے ریلائبل بیٹسمین ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ آف اسپنر ہیں، وکٹ ٹیکر ہیں، اور 3 وکٹس اب تک انہوں نے حاصل کر لی ہیں۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس 7ویں نمبر پر موجود ہیں شاداب خان، مانے ہوئے بیٹسمین، اسلام آباد کی ٹیم کو، اسلام آباد یونائٹڈ کو ہمیشہ ریپرزینٹ کرتے ہیں PSL میں، اور اس انٹرنیشنل لیول پر بھی پاکستان کے نائب کپتان ہیں۔ انہوں نے 56 جو ہے وہ اب تک میچز ون ڈے انٹرنیشنل کھیلے، 631 میچز میں انہوں نے سکور کیا، 631 سکور کیا 56 میچوں میں، 28.7 کی ان کی ایوریج ہے پر اننگز، اور 82 کی ان کا اسٹرائک ریٹ ہے۔ اس ساتھ ساتھ جو ان کو ایک اور بینیفٹ ہے پاکستان ٹیم کو ان سے، وہ ہے کہ یہ لیگ اسپنر ہونے کے ناطے اب تک 73 وکٹس جو ہیں وہ سمیٹ چکے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں، یہ تو تھا بیٹنگ انالیسس، اب ہم بات کرتے ہیں بالنگ کے بارے میں کہ پاکستان اور بھارت کے مابین جو میچ ہوگا اس میں بالنگ کس کی تگڑی ہے اور کون سا بالر کیا کردار ادا کر سکتا ہے۔ پہلے ہم ریکارڈز پہ نظر ڈالتے ہیں۔ پہلے بھارت کے جو منجے ہوئے بالر ہیں وہ کلدیپ یادو جو ہیں اس وقت مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں بھارت کی کرکٹ ٹیم کی بالنگ اسکواڈ میں، اور 83 میچز میں اب تک 121 وکٹ جو ہیں وہ سمیٹ چکے ہیں۔ اور دوسری جانب محمد شامی ہیں، منجے ہوئے سینئر بالر ہیں،
90 वन डे इंटरनेशनल मैचेस अब तक खेल चुके हैं, 162 विकेट इनके क्रेडिट पर हैं, जो कि एक बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस मानी जाएगी। मोहम्मद सिराज हैं तीसरे नंबर पे भारत की जानिब से, जिन्होंने अभी तक सिर्फ 24 मैचेस में ही इंटरनेशनल लेवल पे भारत की नुमाइंदगी की है, लेकिन 43 विकेट्स जो हैं वो अब तक वो समेट चुके हैं। 43 खिलाड़ियों को वो पवेलियन की राह दिखा चुके हैं। इस वक्त इनके साथ एक और जो लेफ्ट आर्म लेग स्पिनर हैं इनके जडेजा जो हैं वो माने जाते हैं इंतहाई सीनियर बॉलर हैं, बैट्समैन हैं, बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। भारत की टीम बड़ा रिलाई करती है इन पे, और 176 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में अब तक 194 विकेट्स जो हैं वो समेट चुके हैं। और एक उनका बॉलर जो और जिसको हम ज़रूर कंसिडर करेंगे, दैट्स द पांड्या ने अब तक 76 मैचेस जो खेले हैं उसमें उन्होंने राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं, मीडियम फास्ट बॉलर हैं, उन्होंने 73 विकेट्स 76 मैचों में 73 विकेट्स जो हैं वो ली हैं और 73 खिलाड़ियों को वापस पवेलियन में पहुंचाया है। दूसरी जानिब वर्ल्ड क्लास बॉलिंग स्क्वाड ऑफ द पाकिस्तान, यानी कि पाकिस्तान की बॉलिंग स्क्वाड को दुनिया में माना जाता है। नया बॉल हो या पुराना, दोनों फॉर्म्स में पाकिस्तानी बॉलर्स जो हैं परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं। नंबर वन एंड ओनली शाहीन शाह अफरीदी, यकीनन मैच विनिंग बॉलर। 30 मैचेस अब तक उन्होंने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में खेले हैं, 70 विकेट्स अब तक वो लेने में कामयाब हो चुके हैं। उनका साथ देते हैं नसीम शाह, जो कि अब तक सिर्फ 8 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में नुमाइंदगी कर चुके हैं, जिसमें 23 विकेट जो हैं वो 8 मैचेस में, सिर्फ 8 मैचेस में 23 विकेट। रफ्तार बहुत ज़्यादा है, बड़ी जल्दी विकेट्स समेट रहे हैं, खिलाड़ियों को जल्द से जल्द वापस पवेलियन पहुंचाने की सलाहियत रखते हैं। नसीम शाह यकीनन जहां पर हर दिल अजीज़ हैं क्रिकेट फैंस के, तो वहीं पर बहुत से शहजादे और शहजादियां भी इन पर दिल फेंकते हुए नजर आते हैं। नसीम शाह अभी तक अपनी परफॉर्मेंस के एतबार से 8 मैचेस में 23 विकेट लेने वाले शहजादे, पाकिस्तान की जानिब से तीसरा बॉलर जो कि इंतहाई वार्म, इंतहाई गर्मजोश और बड़ी जल्दी अपना नाम मनवाने वाला, नीचे से बहुत ऊपर आने वाला, 22 मैचेस में 39 विकेट्स लेने वाला हारिस रऊफ, लाहौर कलंदर्स की जान। जी, हारिस रऊफ ने 22 मैचेस में 39 विकेट्स जो है वो समेटी और मैच का पांसा पलटने की सलाहियत रखते हैं अपनी तेज रफ्तार बॉलिंग की बदौलत। इनका साथ देंगे मोहम्मद वसीम, मीडियम पेसर हैं और इंतहाई लाइन लेंथ को बरकरार रखने वाले, बड़ा जल्द अपना नाम बनाने वाले। 14 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में 24 विकेट्स अब तक समेट चुके हैं। तो इनके साथ स्पिनर्स में इनका साथ देंगे शादाब खान 56 वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट मैचेस में 73 विकेट्स अब तक ले चुके हैं। इसके साथ ये भी उम्मीद की जा सकती है कि पाकिस्तान की जानिब से इमाद वसीम जो है वो भी शायद स्क्वाड का हिस्सा बन सकते हैं, और ऐसी सूरत में स्पिन में जहां पर पाकिस्तान टीम में जान आ सकती है ज़्यादा, तो वहीं पर बैटिंग भी तगड़ी हो सकती है। सो जनाब, ये है टीम एनालिसिस। 4 साल बाद दोनों टीमें जो हैं वो क्रिकेट के मैदान में आमने सामने होंगी, रिकॉर्ड्स आपके सामने रखती है। ये भी बता दिया कि दोनों टीमों में से कब किसने कितनी अच्छी परफॉर्म किया। ओवरऑल पाकिस्तान का पल्ला भारी रहा, लेकिन आखिरी 10 मैचेस या 5 मैचेस की अगर हम बात करें तो भारत का पल्ला रिसेंट मैचेस में इंतहाई ऊपर है। इसमें पाकिस्तान टीम को बहुत सोच समझकर बड़ी स्ट्रेटजी के साथ और बड़ी बेहतरीन हमआहंगी के साथ, टीम कॉम्बिनेशन के साथ उतरना होगा, एक जज्बे के साथ उतरना होगा। और दूसरी जानिब दुनिया क्रिकेट को एक ऐसा मैच देखने को मिलता है जिसके ऊपर न सिर्फ पाक भारत या न सिर्फ सब कॉन्टिनेंट बल्कि दुनिया भर के जो शायकीन क्रिकेट हैं इस मैच पर मतवज्जो हो जाते हैं, इसकी जानिब सड़कें वीरान कर देते हैं और सिर्फ LED स्क्रीन्स और टीवीज़ के सामने जमा हो जाते हैं। फैमिलीज इकट्ठी होती हैं, खाने खाए जाते हैं और जनाब मैचेस एंजॉय किए जाते हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिले, बेहतरीन स्पोर्ट्समैन स्पिरिट देखने को मिले, खेल आबाद रहे, खेल के मैदान आबाद रहें। जनाब, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो अभी और अभी इसी वक्त उर्दू जायज़ा को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर हमारी वीडियोस को आप लाइक करें तो लाइक कीजिए, लाइक का बटन प्रेस कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अपने मेज़बान डॉक्टर फैसल जहां को आज के इस प्रोग्राम से दीजिए इजाज़त। बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।